अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं जी मुअज़्ज़ज़ सामीन, उम्मीद है ये तमाम लोग खैर वाफियत के साथ होंगे। अच्छा, आज जी ये छोटा सा टॉपिक, वैसे तो हमारे एक दोस्त हैं शहबाज शेख साहब रावलपिंडी से, कुछ दिन पहले उन्होंने भी सवाल किया, और इससे पहले मुजाहिद खरल साहब हैं, उन्होंने भी ये पूछा था कि ये मड में और शीरे में क्या फ़र्क है, और मड को बकरियों की खुराक के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है। मैं इंशाल्लाह सारे इस पे जो कुछ मेरे इल्म में है वो मैं बताने की अक्सर कोशिश करता हूँ, और आज भी ऐसा ही होगा इंशाल्लाह। तो गुजारिश ये है कि अगर मेरे किसी बताए हुए काम में, किसी बताए हुए नुस्खे में किसी भी भाई को कभी कोई नुकसान अगर हुआ है तो वो आप मेरे साथ लाजमी शेयर करें इसी कमेंट सेक्शन में, और अगर आपको कोई फ़ायदा हो रहा है तो वो भी आप ज़रूर बताया करें कि किसी काम से, किसी को कोई बताई हुई किसी चीज़ से आपका, किसी भी भाई का अगर कोई फ़ायदा हो रहा है, स्पेशली अगर किसी का नुकसान हुआ है तो वो ज़रूर बताए, ताकि वो बात मैं मज़ीद फैलाने से भी गुरेज करूँ, और उस पर जो है कुछ जो मैं समझता हूँ मुनासिब चीज़ें हैं वो स्टेप लिए जाएँ, ताकि किसी चीज़ का नुकसान ना हो। असल चीज़ होता है नुकसान से बचना, तो फ़ायदे जो हैं वो ऑटोमेटिकली आपको हासिल होना शुरू हो जाते हैं। तो इस हवाले से जहाँ तक मैं समझा हूँ, ये दोनों जो चीज़ें, एक शीरा राब और दूसरा जो है मड, ये दोनों शुगर इंडस्ट्री की बाई प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ जो शीरा राब है उसने अपनी बड़ी अहमियत है, उसका जो लोहा मनवाया है वो ये है कि ये अभी मेन प्रोडक्ट के तौर पे भी इस्तेमाल, और क्योंकि परिंदों से लेके तमाम जानवरों की जितनी भी खुराक हैं उनमें इसका जो है बेदरिग इस्तेमाल किया जा रहा है। इसकी जो ज़्यादती होती है वो मसाइल का शिकार करती है जानवरों को, लेकिन अगर मुनासिब मिक़दार में इसका इस्तेमाल किया जाए तो इंशाल्लाह इसका बड़ा फ़ायदा होता है। और इसका इस्तेमाल यही है कि अगर आप बकरियों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर शीरा राब जो मैं मज़ीद बताता हूँ कि ये क्या चीज़ होती है। तो ये बकरियों की, अगर ये मेरा अपना तजिया है, अगर ये गलत हो जाता है तो आप मुझे बताएं, अगर मेरी कहीं पे गलती है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो इंशाल्लाह हम इसकी मिक़दार आगे पीछे कर लेंगे। लेकिन जो मैंने समझा है कि यार ये बकरियों के लिए इतना ही काफ़ी है कि एक जो 100 kg का अगर आप फार्मूला बनाएंगे तो उसमें जो पतला होगा, मतलब जो गाढ़ा आम मिलता है, इसके वैसे दर्जात हैं काफ़ी, तो जो बिल्कुल खालिस होता है वो 3 kg से ज़्यादा आपने नहीं डालना, और अगर आपने उसको पतला किया है, उसमें पानी गर्म करके 50% शीरा है, तो फिर ये 6 kg से ज़्यादा आपने इस्तेमाल नहीं करना। बहुत से मसाइल आएंगे अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, और अमूमी तौर पे जो लोग पैलेट खुराक इस्तेमाल करते हैं तो पैलेट में जो मॉइस्चर लेवल होता है वो लाजमी देना पड़ता है, और 12 से 15% तक देना ही पड़ता है, तब जाके जो मशीनें हैं अवेलेबल वो इसका अच्छा पैलेट बनाती हैं। तो वो उस चक्कर में, पैलेट बनाने के चक्कर में लोग ज़्यादा शीरा इस्तेमाल करते हैं, जो बाद में ज़्यादा मसाइल का जो है, फैटनिंग वाले जानवरों का अलग मसला है, उसमें आप ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो बकरियां हैं, जो लॉन्ग टर्म आपने जानवर रखने हैं, उसमें इसका शुगर का या इसका मीठी चीज़ों का जो इस्तेमाल है उससे आप गुरेज करें और थोड़ा इस्तेमाल करवाएं। असल में ये चीज़ ये है कि जब आप जो शुगर मिल्स हैं वो गन्ने को क्रश करती हैं, उससे जूस निकालती हैं, तो वो जो जूस होता है उसको जो स्टोर करते हैं एक जगह से, अमूमन 3 जगह से, वो उसको फ़िल्टर करने के बाद, उसको निथार लेने के बाद, उसको साफ़ सुथरा जो जूस होता है वो मज़ीद आगे प्रोसेस के लिए जाता है। तो जिन टैंक्स में जूस को पहला टैंक, दूसरा टैंक, तीसरा, ये जो फिल्ट्रेशन के 3 अमूमी तौर पे तमाम जो शुगर मिल्स हैं 3 जगह से वहाँ फ़िल्टर होता है जूस। तो पहला जो टैंक होता है जिसमें तमाम सिर्फ जूस नहीं होता, गन्ने की जितनी भी बाकियात हैं थोड़ी बहुत, जिस तरह आप की आम ऑब्जर्वेशन में होगा कि आप कोल्हू से जब खल निकलवाने जाते हैं, जब खल से जब आप तेल निकलवाते हैं किसी भी सरसों का या किसी का, तो बोतल में अगर आप थोड़ा सा तेल लें तो आप देखेंगे कि आम आँख से नज़र नहीं आता और बिल्कुल साफ़ सुथरा वो तेल जो है नज़र आ रहा होता है, लेकिन कुछ देर आप अगर उसको रखें तो वो बोतल के नीचे कुछ मट्टी सी, कुछ उसके बाकियात सरसों के या जो खल वगैरह होती है, वो कुछ ना कुछ उसके ज़रात होते हैं, और वो फिर आम आँख से भी देखे जा सकते हैं। तो इसी तरह ये भी मामला होता है कि जूस पहले तो नज़र आ रहा होता है कि साफ़ सुथरा है, लेकिन जब टैंक्स में कुछ देर के लिए उसको वो स्टोर करते हैं तो उसके बाद उसमें जो गर्द व गुबार होती है, जो मट्टी होती है, जो उसका सारा गन्ने की बाकियात होती हैं, वो सारी जब नीचे वो टैंक्स में आ जाती हैं एक से, तो फिर वो जो ऊपर वाला निथरा हुआ जूस होता है उसको वो मज़ीद आगे ट्रांसफ़र कर लेते हैं, और मज़ीद उसकी जो बॉयलिंग वगैरह है वो करने के लिए तो 3 जगह से वो जितने भी 3 जगहों मुख्तलिफ जगहों पे स्टोर होता है, तो उन टैंक की जब वो सफाई करते हैं उसके बाद जब वो अपना प्रोसेस मुकम्मल करने के बाद
تو وہ جو تینوں ٹینکس یا 4 جتنے بھی ان کے ہوتے ہیں، تو وہ جہاں پہ جوس سٹور ہوتا ہے تو اس میں جو چیز نکلتی ہے اس کو کہا جاتا ہے مڈ۔ عمومی طور پہ جب اوپر جوس ہوگا اور یہ جوس سے ہی آ رہی ہے تو اس کا جو ذائقہ ہے وہ کافی میٹھا ہوتا ہے، لیکن یہ ہوتا سارا فضول چیز ہے۔ فیٹننگ میں اس کا بعض جگہوں پہ استعمال ہو رہا ہے، لوگ جانوروں کی فیٹنگ میں شیرے کے طور پہ اس کو استعمال کرتے ہیں کیونکہ یہ سستا ہوتا ہے، 100 روپے 150 روپے میں 1 من مل جاتا ہے، اور یہ ہمارے علاقوں میں تو اس کو استعمال کر رہے ہیں زمین کی فرٹیلائزیشن کے لیے، اس کا بڑا رول ہے اس میں، کچھ اس کے فائدے ان حوالوں سے تو میں کچھ نہیں جانتا، لیکن جانوروں میں عمومی جو کٹے ہیں نا ان میں فیٹنگ کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں۔ ہوتی اس میں مٹی ہے، گرد و غبار ہے، گنے کی باقیات ہیں، کوئی زیادہ کام کی چیز اس میں صرف یہی ہوتی ہے کہ یہ اس کا کچھ ذائقہ میٹھا ہوتا ہے جوس میں رہنے کی وجہ سے، تو وہ سارا جو ہے جانور کھا لیتے ہیں۔ میں نے ویسے بکریوں کے سامنے رکھا ہے تو بکریوں نے شوق سے نہیں کھایا، اس کو چاٹنا شروع کر دیا ہے، لیکن میں تو ایک صرف اندازہ لگانا چاہ رہا تھا کہ اس کو کھاتے ہیں جانور یا نہیں، لیکن وہ ہوتی ساری مٹی ہے، تو وہ فضول ترین چیز ہے، آپ اس کے قریب بھی نہ جائیں اگر آپ اسپیشلی بکری فارمر ہیں، لیکن اگر آپ فیٹنگ آپ کر رہے ہیں تو آپ اپنے طور پہ کچھ تجربہ کریں، لیکن یہ چیز ہے بالکل سراسر غلط۔ مٹی ہے، جانوروں کو یہ تباہ کرتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ۔ انہوں نے ریومن بفرز وغیرہ ڈالے ہوتے ہیں جو اس کا استعمال کرتے ہیں، ممکن ہے ان کو فائدہ ہوتا ہے تبھی وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن فیٹنگ کے علاوہ اسپیشلی بکریاں جو ہمارا ٹاپکس ہوتی ہیں اس میں اس کو کسی بھی گنجائش کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کو بالکل بھی استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ یہ جو دوسرا مڈ ہوتی ہے، تو اس کے بعد جو شیرہ راب ہے وہ ایک بہترین چیز ہے، تمام جانوروں کی خوراک میں استعمال ہو رہا ہے۔ بکریوں کی میں کریں، وہ جب وہ جوس ہوتا ہے اس کو مزید جب وہ بوائلنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں، وہ چینی کے جو کرسٹلز ہوتے ہیں جو دانے سے ہوتے ہیں وہ بن جانے کے بعد بوائلنگ کا ایک جو پروسیس ہے ان کا، اس کے بعد جو چیز اس میں مختلف کیمیکلز ڈال کے وہ اس کو سفید رنگ دینے کی جب کوشش کرتے ہیں تو وہ جو گاڑھا سا محلول بچتا ہے عموماً گڑ کے رنگ کا، تو کالا بھی ہوتا ہے یہ، اس کا زیادہ ویسے کلر جو ہے بلیک ہوتا ہے، تو وہ جو ہے اس کو بار بار وہ ریپیٹ کرتے ہیں اس پروسیس کو مختلف کیمیکلز ڈال کے، اور اس کو کلر دینے کی وہ جو کرسٹلز ہوتے ہیں چینی کے کوشش کی جاتی ہے، اور اسی لیے چینی جو ہے وہ بالکل صاف ستھری اور سفید ہوتی ہے۔ باقی جو محلول بچ جاتا ہے وہ اصل میں ہوتا ہے شیرہ راب، اس کو مزید مضر صحت جو کیمیکلز ڈال کے کلر دینے کے لیے کیا جاتا ہے ان سے پاک کیا جاتا ہے، کیونکہ ابھی یہ مین پروڈکٹ کے طور پہ ہے، اور ابھی اس کا جو ریٹ ہے جو بہترین شیرہ ہے ایک گریڈ وہ 80 روپے کے جی سے لے کے یہ 40 روپے کے جی کے درمیان اس کا ریٹ ہے۔ یہ جو اچھا ہوتا ہے قدرے، وہ بڑے جو فینسی جانور ہیں ان کی خوراک میں استعمال ہوتا ہے، لیکن جو بی گریڈ یا عام یہ جس طرح بکریاں ہیں یا گھوڑے وغیرہ یا یہ جو شتر مرغ کی فارمنگ ہے، تمام جتنے بھی جانور ہیں پرندے ہیں تمام کی خوراکوں میں اس کا جو ہے استعمال کیا جا رہا ہے۔ جو فش فیڈ ہے اس میں بھی بعض لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں تاکہ جو پیلٹ ہے وہ بنے اور کچھ سخت بنے، وہ سٹیم کے پروسیس سے جو گزرنے کے بعد۔ بہرحال جی، شیرہ راب بہترین چیز ہے، لیکن اگر آپ مناسب مقدار میں اس کو استعمال کریں گے، جو مڈ ہے جو شوگر کین پریس مڈ ہے اس کا نام، تو اس کو آپ بالکل بھی اس حوالے سے استعمال نہیں کر سکتے اگر آپ نے لانگ ٹرم جانور رکھنے ہیں۔ شارٹ ٹرم لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں، عموماً لوگ اس میں کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ شاید جو شیرہ ہے وہ بعض دفعہ سخت ہو جاتا ہے، ٹھوس حالت میں ہو جاتا ہے، جم جاتا ہے تو وہ مڈ کہلاتا ہے۔ ایسا بالکل غلط ہے، جانور اس کو چٹتے بھی ہیں، جانور کوشش بھی کرتے ہیں اس کو کھانے کی، لیکن وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ اس کا ذائقہ جو ہے وہ جوس میں اس مٹی کا اس گنے کی باقیات کا پڑے رہنے کے بعد اس کا ذائقہ میٹھا ہو جاتا ہے، تو اسی وجہ سے اس کو جانور جو ہے نا کوشش کرتے ہیں کہ کھائیں، لیکن وہ ایک نقصان دہ چیز ہے، آپ اس کے قریب بھی نہ جائیں تو بہتر ہے۔ شیرہ راب دوسری چیز ہے، وہ الگ اس سے بالکل اس کا سارا سیاق و سباق، اس میں کوئی مضر صحت چیز نہیں ہوتی، اور اگر ہوتی بھی ہے تو اس کو باقاعدہ طور پہ صاف کر کے مختلف اس کے لیبارٹری ٹیسٹ کرنے کے بعد لوگوں نے اس کو جو ہے وہ فیڈ کے لیے استعمال کرنا مناسب سمجھا ہے، اور اسی پہ کام ہو رہا ہے اور کافی درجے کا ہو رہا ہے۔ فیٹنگ میں تو یہ سمجھے کہ ایک ضروری چیز ہے، ویسے میں آلریڈی ویڈیو اس پہ بنا چکا تھا کہ جو 3 قسم کے موٹاپے ہوتے ہیں، تو جو زیادہ موٹاپا ہے، جو جانور پہ چربی چڑھانے والا موٹاپا ہے، اس میں اس کا بڑا بہترین رول ہے، تو زیادہ استعمال نہ کریں لیکن پورا اس کو استعمال آپ کریں، اس کے بے تحاشا فائدے ہیں۔ یہ
جانور کو ملتے ہی جانور کو جو امیجیٹ انرجی ہوتی ہے نا وہ دینے کے کام آتا ہے، اور یہ بہت ہی مفید رہتا ہے اس کام میں، جانور کو فوراً انرجی ملتی ہے یہ شیرہ راب کھانے سے۔ جزاک اللہ۔